नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू और आदाब। बहुत दिन हो गए आपसे बातचीत किए हुए, आपसे मुलाकात किए हुए और किसी प्रोग्राम को होस्ट किए हुए। आइए इस नए विला के साथ आपके दरमियान फिर एक बार मैं मौजूद हूँ और इस बार हम बात करेंगे ज़िंदगी के बारे में, ज़िंदगी के हंगामों के बारे में, आपकी अपनी शख्सियत के बारे में, दुनिया के तौर तरीक़ों के बारे में, मुख्तलिफ जो इंसानों की फितरतें होती हैं उनके बारे में, और हमारी ज़िंदगी के जो मामलात हैं, हालात हैं, हंगामे हैं, खामोशियाँ हैं, तन्हाइयाँ हैं, तकलीफ़ें हैं, खुशियाँ हैं, बहारें हैं, हर चीज़ के बारे में हम मुख्तसर सी बात करेंगे। अल्लाह ताला ने हर इंसान को अपनी एक ख़ास फितरत अता की है। हर इंसान दूसरे से कुछ अलग सोचता है, कुछ अलग करता है, कुछ अलग अपने आप को जो है रखने की कोशिश करता है। कुछ लोग होते हैं जो समाज में मिल जाते हैं, कुछ लोग होते हैं जो आसानी के साथ एक दूसरे के साथ जो है अपनी ज़िंदगी गुजारते हैं, वक्त गुजारते हैं, दोस्तियाँ कर लेते हैं, दुश्मनियाँ कर लेते हैं, सब कुछ करते हैं। लेकिन बाज़ लोग ऐसे होते हैं ना दोस्ती आसानी से करते हैं, ना दुश्मनी आसानी से करते हैं। ये उनकी कोई खामी नहीं है, बल्कि एक फितरत होती है। हर इंसान की एक फितरत होती है। आप अपने घर में देख लीजिए, अपने बच्चों को देख लीजिए, अपने माँ बाप को देख लीजिए, अपने बहन भाइयों को देख लीजिए, अपने शौहर को देख लीजिए, अपनी बीवी को देख लीजिए, गर्ज जितनी इंसानी रिश्ते हैं उन सब को देख लीजिए, आपको हर एक में कुछ अलग तस्वीर नज़र आएगी। और यही मज़ेदार बात है, यही ज़िंदगी की रौनक है, यही ज़िंदगी का हुस्न है, यही ज़िंदगी की खूबसूरती है। सिर्फ दोस्तियाँ कर लेना, सिर्फ दुश्मनियाँ कर लेना, सिर्फ हंसते रहना, सिर्फ रोते रहना, ये किसी इंसान के लिए ठीक नहीं। बल्कि इंसान को सबसे अहम बात जो है वो बात ये है कि वो जो भी कर रहा है वो सही है या गलत है। ये इंसान, जब कोई इंसान इस बात पर सोच कर अपने फैसले करेगा, ज़िंदगी आपको चारों तरफ खूबसूरत नज़र आएगी, ज़िंदगी चारों तरफ आपको मुकम्मल नज़र आएगी, ज़िंदगी चारों तरफ आपको हंसती बोलती खिलखिलाती भी नज़र आएगी। लेकिन बदकिस्मती से हमारे दरमियान या हमारे अतराफ़ में ऐसा नहीं होता है, बल्कि हर इंसान अपनी फितरत के मुताबिक, अपनी आदत के मुताबिक, अपने मंसूबों के मुताबिक, अपने फ़ायदे को हासिल करने के लिए हर काम करने की कोशिश करता है, चाहे वो किसी और इंसान के लिए फ़ायदेमंद हो या नुकसानदेह हो, चाहे किसी को पसंद आए या चाहे किसी को ना पसंद आए। यही मामला है, यही दुनिया का दस्तूर है, यही तौर तरीक़ा है। जब आपके दरमियान, आपके अतराफ़ में हज़ारों लोग, लाखों लोग, करोड़ों लोग इस तरह के काम करें, तो ज़ाहिरी बात है वो इंसान जो अपना एक ख़ास तौर तरीक़ा रखता है ज़िंदगी गुजारने का, जो हर चीज़ के बारे में, हर काम के बारे में सोचता है कि भाई ये सबके लिए ठीक होगा या नहीं, ये सबके लिए क्या नुकसानदेह हो सकता है, जब इंसान इस बात पर आता है तो जब जो है उसको बड़ी तकलीफ़ का सामना करना पड़ता है। आज आप हर तरफ देख लीजिए, हर इंसान ये कोशिश कर रहा है कि मैं ताकतवर बन जाऊं, मैं खूबसूरत बन जाऊं, मैं पैसे वाला बन जाऊं, मैं इज़्ज़त वाला बन जाऊं, मैं शोहरत वाला बन जाऊं। ये जो मैं है ना, ये सारे मसले का जो है जड़ यही है, सारे फसाद की जड़ यही है कि इंसान का अपने लिए सोचना। जैसा कि किसी शायर ने क्या खूबसूरत कहा है कि कहता यह है कि सारे आलम पे हूँ मैं छाया हुआ, मुस्तनद है मेरा फरमाया हुआ। जब ये फितरत, ये मामला, ये तरीक़ा, ये जहनीत अगर आ जाए तो बड़ी मुश्किल पैदा हो जाती है। आप अपने अतराफ़ खामोशी से नज़र दौड़ाइए, आप सोचिए, समझिए इस बात को कि आपके अतराफ़ में जितने लोग हैं वो ज़िंदगी किस तरीक़े से गुजारते हैं। क्या उनमें यही मामला है कि सारे आलम पे हूँ मैं छाया हुआ, मुस्तनद है मेरा फरमाया हुआ? तो फिर बहुत मुश्किल है हालात को सुधारना, संभालना। और बात क्या है, मैं जैसा कि आपको अभी बताया मैं कि ये प्रोग्राम आज हम जो बात कर रहे हैं अपनी शख्सियत के बारे में कर रहे हैं, आपके बारे में मैं बात कर रहा हूँ, आपकी जो फितरत है उसके बारे में बात कर रहा हूँ, आपकी जो आदत है उसके बारे में बात कर रहा हूँ, आपके जो टास्क हैं, कल के दिन आप क्या करना चाहते हैं उसके बारे में बात कर रहा हूँ। अब टास्क को हासिल करने के दो तरीक़े हैं। एक तरीक़ा वो है जो उसूल पर मबनी है, सच पर मबनी है, हक़ पर मबनी है, एक दूसरे के मामलात को संभालने पर मबनी है। और दूसरा मसला ये है कि चाहे दुनिया किधर भी जाए, चाहे रिश्ता किधर भी जाए, चाहे ख़ानदान किधर भी जाए, मुझे सिर्फ अपने मकसद को पूरा करना है। अगर इस तरह के लोग आपके दरमियान हैं, बहुत मुश्किल है इन लोगों के साथ ज़िंदगी गुजारना, साथ रहना, इनके मामलात को सुधारना, संभालना। लेकिन बदकिस्मती
یہ ہے کہ ہمارے درمیان ایسے لوگ موجود ہیں، ہمارے اطراف میں ایسے لوگ موجود ہیں، دنیا میں ایسے لوگ موجود ہیں، اور مسئلہ یہ ہے کہ جو جتنا طاقتور ہوتا ہے، جتنی ذہنی صلاحیتیں جس کی ہوتی ہیں، جتنی طاقت جو ہے وہ رکھتا ہے، اس طور پہ وہ کوشش کرتا ہے۔ آپ دیکھتے ہیں ہمارے اطراف میں کچھ لوگ رہتے ہیں جو ایک انسان کو تکلیف میں ڈال کر اس کے کچھ مال کو حاصل کر کے خوش ہوتے ہیں، کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو 150 لوگوں کو دھوکہ دے کر خوش ہوتے ہیں ان کا مال حاصل کر کے، کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو شہر کو ملک کو جو ہے نقصان میں ڈالتے ہیں اور اپنی جیبیں بھرتے ہیں، یا اپنی جیبیں بھی اگر نہیں بھرتے تو ان کی جو عادت ہے، ان کی جو فطرت ہے، اس کے تحت وہ اتنا بڑا کام کر کے بڑے مطمئن رہتے ہیں، بڑے خوش رہتے ہیں، اور یہ معاملہ جو ہے سب کو تکلیف میں ڈالنے کے برابر ہے۔ جیسا کہ میں نے آپ کو یہ کہا ہے کہ ہر انسان کی فطرت، ہر انسان کی عادت، ہر انسان کی صلاحیت ایک جیسی نہیں ہوتی، کچھ کم جو ہے کچھ کمزور ہوتے ہیں، کچھ طاقتور ہوتے ہیں، کچھ بہت زیادہ طاقتور ہوتے ہیں، کچھ تو اتنے کمزور ہوتے ہیں کہ وہ اپنے فیصلے بھی خود نہیں کر سکتے بیچارے۔ تو ہر انسان میں، جو انسان میں اللہ تعالیٰ نے اچھائیاں رکھی ہیں، جو انسان میں اللہ تعالیٰ نے خوبیاں رکھی ہیں، جو انسان میں اللہ تعالیٰ نے وہ صلاحیت رکھی ہے کہ حق کس کو کہتے ہیں، کسی انسان کی تکلیف کو دور کرنے کا اللہ کے پاس اجر کیا ہے وہ جانتے ہیں اس بات کو، اور کسی انسان یا پھر معاشرے کو صحیح کرنے کے معاملے جس طریقے سے آگے بڑھتے ہیں، انسانیت کو فلاح اور بہبود پہنچانے کا جو طور طریقے ہوتے ہیں وہ جانتے ہیں، ایسے ہی لوگوں سے دنیا چلنی چاہیے۔ اور ہوتا بھی یہی ہے، وہ لوگ اپنے طور پہ کوشش کرتے رہتے ہیں، چاہے کوشش کسی ایک انسان کے تکلیفوں کو دور کرنے کے بارے میں ہو، یا کسی خاندان کی تکلیف کو دور کرنے کے بارے میں ہو، یا کسی معاشرے کی تکلیف کو دور کرنے کے بارے میں ہو، یا پھر کسی ملک کی تکلیف کو دور کرنے کے بارے میں ہو، یا ساری انسانیت کی تکلیف کو دور کرنے کے بارے میں ہو۔ ایسے انسانوں کو جو ہے آپ ان کے ساتھ دیجئے، ان کے ساتھ رہیے، ان کی مدد کیجئے۔ ایسے انسانوں کو کسی کی مدد کی ضرورت نہیں رہتی، کیونکہ وہ اتنے اعلیٰ معیار کے ہوتے ہیں کہ وہ خاموشی سے بس اپنی کوشش کرتے جاتے ہیں اور اپنے سارے معاملات کو اللہ تعالیٰ کے حوالے کرتے جاتے ہیں، سارے معاملات کو اللہ تعالیٰ کے حوالے کرتے جاتے ہیں، اور فیصلے بھی ان کی تقدیر کے اللہ تعالیٰ ہی کرتا ہے، کسی انسان کو نہیں دیتا۔ اب یہ اور بات ہے کہ وہ فیصلے کبھی آپ کو سمجھ میں آئیں یا نہ آئیں، لیکن اللہ کے پاس وہ فیصلے مکمل ہوتے ہیں، اور وہ انسان اسی فیصلے کی جو ہے اطاعت کرتے ہوئے، اس کو قبول کرتے ہوئے، چاہے کامیابی حاصل کر لیتا ہے، یا وہ کامیابی کے سلسلے میں اپنے مقام تک پہنچ کر اللہ تعالیٰ کے پاس چلا جاتا ہے۔ یہ دنیا کا دستور ہے، یہ اللہ تعالیٰ کا جو ہے اصول ہے، اللہ تعالیٰ کی یہ سنت ہے۔ ہمیشہ آپ دیکھیے نبیوں کے سلسلے کو، رسولوں کے سلسلے کو آپ دیکھیے، اللہ تعالیٰ نے جو مجددین پیدا کیے ہیں ان کے سلسلوں کو آپ دیکھیے، اولیاء اللہ کے سلسلوں کو دیکھیے، آپ کو یہی بات نظر آئے گی۔ بظاہر ان کی زندگی آپ جانتے ہیں تکلیفوں سے، آزمائشوں سے پر نظر آئے گی آپ کو، لیکن وہ اتنے اس میں جو ہے خوش رہتے ہیں، مطمئن رہتے ہیں، اللہ تعالیٰ کے شکر گزار رہتے ہیں کہ جو انسان ان معاملات کو سمجھتا ہے، جو انسان کو اللہ تعالیٰ نے ان معاملات کی حقیقت کو سمجھنے کی طاقت، قوت، صلاحیت دی ہے، وہی ان تمام معاملات کو سمجھتا ہے اور اللہ تعالیٰ کا شکر بھی ادا کرتا ہے، اور خود جو ہے خود کو ویسا بنانا تو نہیں بولنا چاہیے، ان کی اتباع کرنے کی کوشش کرتا ہے، ان کی اطاعت کرنے کی کوشش کرتا ہے، ان کے جو ہے ان کے نقش قدم پر چلنے کی کوشش کرتا ہے، اور اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کا فیض، ان کا صدقہ مجھے بھی عطا فرما۔ آپ بھی جو ہے اللہ سے امید ہے ایسا ہی بننے کی کوشش کریں گے انشاءاللہ تعالیٰ، اور اپنے اطراف کے تمام معاملات کو سلجھانے، سنوارنے اور ایسے طریقے سے سلجھانے اور سنوارنے کی کوشش کریں گے جو اللہ کو اور اللہ کے رسول کو پسند ہو۔ انشاءاللہ تعالیٰ اگلے ولاگ میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی۔ چلیے خدا حافظ، اپنا خیال رکھیے، اپنے اس چینل کا بھی خیال رکھیے، اور زندگی کے ہنگاموں میں اپنے آپ کو ملوث مت کیجیے، بلکہ زندگی کے ہنگاموں کو روکنے کی، زندگی کے ہنگاموں کو صحیح کرنے کی، زندگی کے ہنگاموں کو مثبت طریقے سے پورا کرنے کی کوشش کیجیے۔ اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر رہے۔ عنقریب پھر آپ سے ملاقات ہوگی۔ خدا حافظ۔